अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। 3 रजब सन 254 हिजरी इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की शहादत की तारीख़ है। इमाम अलैहिस्सलाम को ज़हर दगा से शहीद किया गया और अब्बासी हुक्मरान हमेशा से इस कोशिश में रहते थे कि हाशमी चराग, वो चराग जो मनसब इमामत पे फाइज रहे हैं, उन्हें या मनसब इमामत पे फाइज होने वाले हैं, उनकी ज़िंदगी का चराग जल्द से जल्द गुल कर दिया जाए। इमाम हादी यानी आप इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम को इमाम हादी भी कहते हैं। इमाम के बहुत से अलक़ाब हैं, नजीब है, हादी है, नकी है, बहुत से अलक़ाब हैं कि जिनसे आपको याद किया जाता है। इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम को अब्बासी हुक्मरानों में से एक हुक्मरान ने शहीद किया, और अब्बासी हुक्मरान में एक नहीं है बल्कि 5 और 6 लोग ऐसे हैं और 5 और 6 हुक्मरान ऐसे हैं कि जिनके ज़माने को जनाब इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम ने देखा है। इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की मुद्दत हयात, ज़ाहिरी मुद्दत हयात 42 बरस है, 42 ईयर्स ओल्ड थे। आपकी शहादत वाक़ई हो गई है और आपको एक इमामत के सिलसिले में एक बहुत तवील सफ़र इख्तियार करना पड़ा और 33 साल आपकी मुद्दत इमामत है, जो शुरू होती है 220 हिजरी से 254 हिजरी तक। 220 हिजरी में इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम जो आपके वालिद माजिद थे, जब उनकी शहादत वाक़ई हो गई तो उनकी शहादत के बाद से आपका दौर इमामत शुरू हो जाता है और इमाम 254 तक ये दौर इमामत आपका चलता है। इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की विलादत तैयबा के सिलसिले से जो बात कही जा सकती है वो ये कि इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम कम उम्री ही में मनसब इमामत पर फाइज हो गए थे, लेकिन इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद 33 बरस तक मनसब इमामत पर फाइज रहे और आपने इल्म कलाम, इल्म फ़िक़्ह, इल्म हदीस, इल्म तफसीर और इल्म तशबीह, तंबीह और जब्र इख्तियार के फ़लसफ़े में या तशबीह व तंबीह के फ़लसफ़े में आपने बड़ा काम किया और बड़ी हदीसें आपसे मरवी हैं और आपके अहद के जितने अकाबिर उलमाए अहले सुन्नत थे वो आपके क़दरदान थे और आपको तस्लीम करते हैं, और आपके बाद के आने वाले भी जो उलमा अहले सुन्नत हैं इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम को बड़ी क़द्र व मंजिलत की नज़र से देखते हैं। इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम का मज़ार अक़दस समर्रा में है, और समर्रा वो जगह है कि मदीने से सफ़र इख्तियार करने के बाद जब इमाम अलैहिस्सलाम समर्रा तशरीफ़ लाए हैं तो समर्रा की मुद्दत हयात या मुद्दत इक़ामत जो है इमाम की वो 20 बरस 9 महीने है। 20 बरस 9 महीने तक का एक अरसा, तवील अरसा होता है। आपने समर्रा में क़याम फरमाया और समर्रा ही में आप दर्जाए शहादत पे फाइज हुए और वही दफन हुए। वहीं आपके पहलू में आपके फर्जंद इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम दफन हुए हैं और इसी एतबार से आपके रोज़ा अक़दस को अस्करीयैन कहा जाता है। अस्करीयैन बहुत मशहूर मज़ार अक़दस है कि जहाँ पर ज़ियारत के लिए ज़माना जाता है और लोग आपकी ज़ियारत से मुशर्रफ़ होते हैं। समर्रा में आपने बड़ी मुद्दत तक क़याम फरमाया है और इमाम अलैहिस्सलाम यानी इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की मुद्दत हयात, जैसा कि हमने अर्ज़ किया कि आपकी मुद्दत हयात 42 बरस है। आपने बहुत से बादशाहों का ज़माना देखा है, मोतमिद और जनाब अली मुतवक्किल और कई 5 या 6 लोग हैं बादशाह हैं कि जिनके ज़माने को आपने देखा है या आपके वो हम असर हैं, लेकिन इनमें अहम तरीन नाम जो है वो मुतवक्किल का है। इमाम अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया गया और ज़हर दगा से इमाम अलैहिस्सलाम को मोतज़ बिल्लाह के हुक्म से इमाम को दर्जा शहादत पर फाइज किया गया और इमाम अलैहिस्सलाम के चाहने वाले रोते बिलखते और पीटते रह गए। 3 रजब यानी कल की आने वाली तारीख़ जो 3 रजब है वो तारीख़ है जो शहादत इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की
تاریخ ہے۔ امام علی نقی علیہ السلام کا جو مدت تھے امامت ہے وہ 220 سے 254 ہجری تک ہے، اور امام علیہ السلام نے شیعی خطوط کے لیے اور خاص طور پر شیعت کے بقا کے لیے اور ایسے ماحول کے اندر کہ جب بادشاہوں کے معاملات خراب ہو رہے تھے اور جا رہے تھے، امام علیہ السلام نے منصب امامت پہ فائز رہ کر شیعوں کی جو حمایت فرمائی اور شیعوں کے جو خد و خال معین فرمائے وہ بڑے عظیم تھے اور بڑے عجیب تھے۔ امام علی نقی علیہ السلام کی عظمت اور جلالت جو علماء نے لکھی ہے، ایک واقعہ اس میں ملتا ہے اور ہم وہ یہاں پر نقل کر دینا ضروری سمجھتے ہیں کہ امام علی نقی علیہ السلام کے ایک صحابی ہیں جن کا نام ابو ہاشم ہے۔ امام علی نقی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر باش ہیں، مستقل آپ کے پاس رہتے ہیں۔ ایک روز انہوں نے دیکھا کہ امام کے پاس ایک آنے والا آیا، اور وہ آنے والا کسی اجنبی زبان میں گفتگو کر رہا تھا اور وہ عربی زبان نہیں تھی۔ جب وہ آنے والا چلا گیا تو امام علیہ السلام کی طرف ابو ہاشم متوجہ ہوئے اور سوال کیا، مولا یہ کون شخص تھا اور آپ سے کس زبان میں گفتگو کر رہا تھا؟ امام علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ ہندوستان کا رہنے والا تھا اور مجھ سے اپنی زبان میں گفتگو کر رہا تھا، اپنی زبان میں ایک مسئلے کو پوچھ رہا تھا اور مسئلہ دریافت کر رہا تھا۔ تو انہی نے کہا، مولا آپ اسی کی زبان بول رہے تھے کیا؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا، بے شک میں ہندی میں کلام کر رہا تھا، اس کی زبان میں بات کر رہا تھا۔ یہیں سے ایک بات ثابت ہو جاتی ہے کہ امام ہر عہد میں ہر ایک کا امام ہوتا ہے، امام ہر زبان بولتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ امام کے پیچھے جتنے ہیں وہ معموم ہیں، چاہے وہ جنات ہو، چاہے وہ انسان ہو، چاہے وہ حیوانات ہوں، جو بھی قسم مخلوق کی ہو سکتی ہے، ہر مخلوق کا امام وہی ہے جو اس عہد کا امام ہے۔ امام علی نقی علیہ السلام سے ابو ہاشم نے یہ گزارش کی، مولا کیا میں بھی ہندی بول سکتا ہوں؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا، ہاں تم بول سکتے ہو۔ اور یہ کہہ کے امام علیہ السلام نے ایک سنگریزہ اٹھایا، دہن اقدس میں سنگریزہ رکھا، کچھ دیر کے بعد دہن اقدس سے سنگریزہ نکالا اور ابو ہاشم سے کہا، لو اسے چوس لو۔ ابو ہاشم کا بیان یہ ہے کہ میں نے وہ سنگریزہ چوسا، اور سنگریزے کے چوسنے سے یہ ایک صفت پیدا مجھ میں یہ ایک صفت پیدا ہوئی کہ میں 17 زبانوں کا عالم ہو گیا تھا، میں 17 زبانیں جانتا تھا، 17 زبانیں بول سکتا تھا۔ اب تصور فرمائیں اور غور فرمائیں کہ جس کے لعاب دہن میں یہ تاثیر ہو، اس کی زبان میں کتنی تاثیر ہوگی، اس کی شخصیت میں کیا یگانگت ہوگی، اس کی شخصیت کتنی عظیم ہوگی۔ امام علیہ السلام کی شہادت 3 رجب کو واقع ہوئی، اور کل ہی کی وہ تاریخ ہے۔ ہم تمام عالم اسلام کو امام علی نقی علیہ السلام کی شہادت کے سلسلے میں تعزیت پیش کرتے ہیں۔ خدا تمام مومنوں کی حفاظت فرمائے، مومنین جہاں جہاں آباد ہیں، پروردگار عالم ان کی حفاظت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔